अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल नजमा स्टूडियो। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। बड़ी अम्मी सहन से आवाज़ आई तो अशर फारूकी ने कड़वा सा मुंह बनाया और जानबूझकर सोता बन गया। आज उसकी पहली छुट्टी थी और सुबह ही से आफत नाजिल हो गई। अब सारा दिन किरकिरा हो जाना था। उसने फिर आवाज़ दी मगर जवाब निदारद। तब वो सहन से अंदर बरामदे में आ गई। बड़ी अम्मी चाश की नफल अदा कर रही थीं। इन्हें देखकर वो खुद शर्मिंदा हो गई और दोजानो होकर मूढ़े पर बैठ गई। उनके सलाम फेरने का इंतज़ार करने लगी। वो नमाज से फारिग होकर दुआ मांगकर जाए नमाज तय करने लगी तो मीरब को पास पाया। बड़ी अम्मी, मम्मा आज बाज़ार जा रही हैं, आपने कुछ मंगवाना है तो बता दें। आपने सफाई वगैरह कर ली? मैंने मना भी किया है ना कि आप मेहनत ना किया करें। मैं अभी कर देती हूँ। हस्बे आदत वो बोल रही थी और इसी रफ्तार से अशर जल रहा था। बच्चे, मैंने कुछ नहीं किया। सुहरा आई थी, वो कर गई थी, उन्होंने सहूलत से बताया। हो गई इस महारानी की छुट्टियां ख़त्म। बड़ी अम्मी घुटनों के दर्द के बाइस घर के कामकाज से लाचार थीं। बेटी एक थी, वो भी शादीशुदा, और बेटा भी इकलौता बेटा। नेवी में हाल ही में नौकरी लगी थी। घर की सफाई सुथराई के लिए ही सुगरा को रखा हुआ था, मगर कई दिन से वो भी गायब थी। उसके बेटे को टाइफाइड हो गया था, इसलिए ना आ सकी। बड़ी अम्मी ने बताया। वो सादा मिजाज लड़की फ़ौरन रंजीदा हो गई। हाय बेचारी बड़ी अम्मी, वो तो इतनी गरीब है, कैसे कर पाती होगी दवाई वगैरह? आपने पूछा उससे? उधार लिया था किस्मत की मारी ने। आज मैंने एडवांस तनख्वाह दे दी है। अल्लाह सब मुसलमानों पर रहम करे। मेरा मालिक हर इंसान को रिस्क अता करे बेबहा, आमीन। उसने सदके दिल से कहा। अशर कलस कर रह गया। ये दोनों ताई भतीजी एक जैसी हैं। इन्हें कोई भी गुर्बत और लाचारी के नाम पर उल्लू बना सकता है। अम्मी तो थी ही, अब ये मदर टेरेसा हमारे ख़ानदान में पैदा हो गई है। क्या पकाएं आज? अरे हाँ, तुम्हें बताना याद नहीं रहा, रात अशर आ गया है। जो भी पकाना हो उससे पूछ लेना। हाय बेचारी बड़ी अम्मी, कैसा है वो? कुछ मोटा हुआ या वैसा ही है? बहरिया का अच्छा असर पड़ा या सड़ियल ही है पहले की तरह? वो फिर स्टार्ट हो गई। बड़ी अम्मी बमुश्किल हंसी रोक पाई। मैंने नेवी में अप्लाई किया था मैडम, WWE में नहीं। अब की बार वो सह ना सका और उठकर सामने आ गया। और सड़ियल हूँ मैं? हाँ, तो कोई शक है इसमें? उसने बदतमीजी की नुमाइश की। हाय वैसे अशर, तुम कितने ढंग के हो गए हो ना। इतने इन 3 महीनों में उसने रश्क भरी नज़रों से खूबरू कज़न को देखा। तुम्हारी हाय अब पड़ गई है ना, अब जाने कब बीमार पड़ जाऊँ। उसने दांत निकाले। बड़ी अम्मी देख रही हैं आप, एक तो मैं इसकी तारीफ़ कर रही हूँ और ये ख्वामखा इतरा रहा है। हाँ जी, ऐसे ही तो करते हैं तारीफ़। वो जी जान से जला। अच्छा छोड़ो, जल्दी बताओ आज क्या खाओगे? ना बाबा ना, अभी मेरा इतना बुरा वक्त नहीं आया कि तुम्हारे हाथ का पका खाऊं। अम्मी पका देंगी तो खा लूँगा, वरना फिर यहाँ और वहाँ के खाने में क्या फ़र्क रह जाएगा? तुम ज़रूरत से ज़्यादा इंसल्ट कर रहे हो मेरी। उसे गुस्सा आया। ओह रियली, तुम्हें बेइज्जती महसूस होती है? उसने चिढ़ाने वाले अंदाज में कहा। बस बड़ी अम्मी, अब मैं तभी आऊँगी जब ये शख्स छुट्टियाँ गुजार कर चला जाएगा। वो पैर पटकती तेज़ी से चल दी और वो पीछे खुशदिली से मुस्कुरा दिया। जान छूटी 2-3 दिन के लिए। इन दोनों का बचपन से यही ताल्लुक़ था। मीरब को अपना ये कज़न सारे जहाँ से अच्छा लगता था। वो इतना ही उससे चिढ़ता था। उसे हमेशा मीरब की सारी खामियां नज़र आती थीं, बल्कि वो तो मीरब की खूबियां भी खामियां समझता था। मीरब बहुत रहमदिल लड़की थी। किसी की ज़रा सी तकलीफ़ भी वो बर्दाश्त नहीं करती थी। अक्सर स्कूल में उसके क्लास फेलोज़ उसकी नरमी का भरपूर फ़ायदा उठाते और बाद में मजाक उड़ाते। अशर अक्सर झुंझला जाता उसकी इन आदतों से। मीरब बीबी, ये खुदाई फौजदार बनने का ज़माना नहीं। आजकल लोग इस नेक दिली का गलत फ़ायदा उठाते हैं। मुझे साफ दिखाई दे रहा है कि तुम
मुस्तकबिल करीब में शदीद नुकसान उठाओगी अपनी इसी आदत के बाइस। और वो हमेशा ही उसकी बातें एक कान से सुनती और दूसरे से निकाल देती। बोलना उसकी आदत थी, शायद वो खामोश रह ही नहीं सकती थी, जबकि अशर को ज़्यादा बोलना सख्त नापसंद था। इन तमाम बुराइयों के बावजूद वो जानता था कि उसकी अम्मी का मीरब हारून के बगैर गुजारा नहीं। ख़ासकर जब आपी की शादी हुई थी, उसके बाद वो बिल्कुल तन्हा हो गई थी और मीरब हारून ने इनकी इस तन्हाई को ख़त्म किया था। वो अपनी मसरूफियात के बावजूद दिन का बेशतर हिस्सा बड़ी अम्मी के साथ गुजारती थी। उनके तमाम काम करती थी, हत्ता कि खाना भी पकाकर आती थी। अशर फारूकी जानता था कि वो इनके घर के लिए किस कदर अहम है, मगर फिर भी मीरब हारून को झेलना उसके बस की बात ना थी। नौकरी के बाद वो पहली बार छुट्टी पर आया था और अपनी छुट्टियां खुशगवार गुजारना चाहता था, मगर हाय रे किस्मत, सुबह सवेरे ही वो बला नाजिल हो गई थी। उसे अंदाज़ा था कि अब अम्मी का मूड भी खासा उदास रहेगा। उसकी बातें उनका दिल लगा देती थी और ये भी पता था कि वो अब तब तक नहीं आएगी जब तक वो खुद उसे लेकर ना आए। कोई पहली बार थोड़ी ना हुआ था, अक्सर ही वो उसे यूं ही जलील कर देता था। वो खफा हो जाती तो अम्मी भी रूठ जाती, तब लाचार होकर ना चाहते हुए भी उसे मीरब हारून की मिन्नतें करनी पड़ती और वो भी खूब नखरे दिखाती, भाव खाती। अब भी सारा दिन जैसे तैसे गुजरा। शाम तक वो बिल्कुल चुप हो गई। इन्हें आदत जो थी इस रेडियो स्टेशन को सुनने की, जो नॉन स्टॉप चलता था। अम्मी, मैं ज़रा चाचू से मिलाऊं, भला हो तुम्हारा, याद आया कि कोई है तुम्हारा। उनका अंदाज साफ खफगी जाहिर कर रहा था। वो सर खुजाता बाहर निकला। बिल्कुल साथ वाला तो घर था। वो दरवाजे पर दस्तक देकर हस्बे मामूल अंदर दाखिल हुआ तो सहन में ही चाचू और चाची बैठे थे। अस्सलाम वालेकुम, उसने अदब से सलाम किया। उन्होंने बहुत प्यार से गले लगाया। चाची ने माथा चूमा। जीते रहो, कब आए, फजर के वक्त ही पहुंचा था। चाची ने अपने पास ही जगह बनाई। वो बैठ गया। अच्छा, सुबह मीरब गई तो थी, उसने जिक्र नहीं किया। उन्होंने हैरत से पूछा। मैं सो रहा था ना, उसे पता नहीं चला होगा। कितना मक्कार इंसान था, उसके मुंह पर झूठ बोल रहा था। मीरब जलकर रह गई। वो अभी बाहर निकलने ही लगी थी कि उसे बैठा देखा तो मुड़ गई। क्या खाओगे बच्चे, बताओ। अरे नहीं चाचू, कुछ नहीं खाना। क्यों नहीं खाना? मीरब पकोड़े बना रही है, तुम्हारे चाचू का दिल कर रहा था। साथ पुदीने और सब्ज मिर्च की चटनी है, ठहरो मैं अभी लेकर आती हूँ। चाचू चाची उससे बहुत मोहब्बत करते थे। उसे भी सबसे प्यार था, माँ सवाए मीरब हारून के, जिसका जिक्र ही उसका हल्क कड़वा कर देता था। चाची उठने लगी तो वो खुद ही ले आई और रूखे अंदाज में सलाम किया। वो जानता था कि वो बेअदब नहीं, मगर इस वक्त उसे अशर फारूकी से सख्त नाराज़गी थी। अजीब तनुक मिजाज लड़की थी। खुद ही खफा होती और उम्मीद भी लगाती कि वो मनाने आएगा। जानती जो थी कि वो मजबूर है। अम्मी ने भी उसका बाइकाट कर रखा था। चाची, रिहाब नज़र नहीं आ रही? उसने मीरब से छोटी बहन का पूछा, जिसे उसकी खूब बनती थी। आजकल फारिग है। हाँ, जब तक एडमिशन नहीं होते BSc के तो सिलाई सीखने जाती है, चाची ने बताया। इसे भी कुछ सिखा दें, बातें बनाने में तो एक्सपर्ट है मोहतरमा। उसने मुंह फुलाए मीरब पर शरारती निगाह डाली और मासूम बनकर चाची से कहने लगा, तुम्हारा तो कुछ नहीं जाता मेरे बोलने से। बुढ़ी रूह है तुम में, हर वक्त मेरे पीछे पड़े रहते हो, पुराने ज़माने के लोगों की तरह। उसने भी भरपूर जवाब दिया। लड़कियां काम काज करती अच्छी लगती हैं, ससुराल में सिर्फ बातें काम नहीं आती, हुनर भी देखते हैं। वो मज़ीद चिढ़ाने लगा। बेफिक्र रहो, मेरी बच्ची सर फखर से बुलंद करेगी, सब आता है उसे। चची को शायद उसके मूड का अंदाज़ा हो गया था। वो फौरन बोली, कहाँ चची, पकोड़े देखें कितने बेजायका हैं, नमक ही नमक भरा है। हाँ, तभी तो सारी प्लेट चट कर गए हो, पेटू कहीं के। वो कुलस कर बोली। मेरा बेटा, वो मजाक कर रहा है। चाचू को मुदाखलत करनी पड़ी। बाबा, ये यूं ही मुझे सबके सामने जलील करता है, मैं इतनी ही बुरी हूँ? हाँ, उसने लहजे में नमी समोई। बेशक, तुमसे बुरा कोई हो सकता है भला? हाँ। अशर फारूक सड़ियल वो चीनी और आंसू साफ करती अंदर भाग गई। वो हंसा तो चची और चाचू भी मुस्कुराहट ना छुपा सके। तुम दोनों भी बड़े ना हुए,
بچپن چلا گیا مگر لڑائی ختم نہ ہوئی، چاچی نے کہا۔ وہ کچھ دیر ان کے ساتھ بیٹھ کر گھر آ گیا۔ واقعی وہ اگلے دن بھی نہیں آئی۔ سغرا کام کر کے چلی گئی۔ دوپہر ہو چکی تھی۔ امی نے اس کی فرمائش پر گوشت پکا لیا تھا۔ میرب تو میرے آنگن کی کوئل ہے، کل سے میرا آنگن سونا ہے۔ امی کتنا سکون ہے، آج ماحول میں فضا بھی خوشگوار ہے، جانے آپ کو چلتے پھرتے ریڈیو اسٹیشن میں کیا اچھا لگتا ہے۔ انتہائی ناہنجار اور بد زبان لڑکی ہے وہ۔ چپ کر، تو نے ہی ناراض کیا ہے اسے، اب تو ہی جا کر بنائے گا۔ امی نے تیز لہجے میں کہا۔ ارے تیرا کیا ہے، 4-5 دن کی چھٹی پر آیا ہے، چلا جائے گا۔ وہ بچی ہی تو میری تنہائی کا سہارا ہے، جس دن سے کالج چھوٹا ہے دن رات میرے ساتھ ہے، اتنا خیال رکھتی ہے، اور ایک تو ہے کہ امی اتنی عادت نہ ڈالیں، کل کو سسرال چلی جائے گی تو پھر کیا کریں گی آپ؟ اس نے سیانہ بننے کی کوشش کی۔ مجھے نہ سکھا، جا کر اسے لے کے آ، جب کہ تب دیکھی جائے گی۔ ہر کام میں مدد کرتی ہے، جیسے انہیں کوئی پرواہ ہی نہیں تھی۔ میں نے نہیں دیکھنے اس کے نخرے، میں رحاب کو لے آتا ہوں، وہ آپ کی مدد کرا دے گی، اس نے چارپائی سے اٹھتے ہوئے کہا، اور محض 2 منٹ بعد واقعی رحاب اس کے ساتھ آ گیا۔ بڑی امی لائیں میں پکا دیتی ہوں، آپ اتنی گرمی میں کیوں کھڑی ہیں؟ اس نے چاہت سے بڑی امی کو دیکھا۔ بیٹیاں اللہ پاک نے عفت کو دونوں ہی اچھی دی تھیں، بڑوں کا ادب و لحاظ کرنے والی، سکون کی متلاشی وہ فوراً ہی باہر آ گئی۔ میرب کہاں ہے کل سے؟ حالانکہ انہیں علم تھا کہ اشر کی وجہ سے دانستہ کنی کتراتی ہے، مگر طفل تسلی ہی سہی۔ بڑی امی صبح ماموں آئے تھے، اسے ساتھ لے گئے، وہ مانی جان نے بازار جانا تھا، اور آپ کو تو علم ہے وہ کتنی چہیتی ہے ماموں مامی کی، ساری شاپنگ اس کی پسند سے کریں گی۔ ارے وہ ہے ہی اتنی پیاری، انہوں نے غصے بھری نظر اپنے بیٹے پر ڈالی۔ رحاب نے سالن پکا دیا تھا، روٹیاں بنا کر چلی گئی، کیونکہ اسے گھر میں بھی دوپہر کا کھانا بنانا تھا۔ بچیوں کا سکھ ہی الگ ہے، یہ بیچاریاں کون سا راتوں کو اٹھ کر کھاتی ہیں، بس میرا رب ہر لڑکی کا نصیب اچھا کرے۔ کھانا کھاتے ہوئے وہ کہہ رہی تھیں، میرے نصیب میں تو جانے بہو کا سکھ بھی لکھا ہے یا یوں ہی گزر جاؤں گی۔ لو جی، اب یہ نیا ایشو، اچھا خاصا گھر کا نظام چل رہا ہے، صفائی ماسی کر جاتی ہے، کھانا میرب پکا جاتی ہے۔ آپ کو کیوں بہو کی یاد ستانے لگی؟ عمر بھر تو یہ نظام نہیں چلے گا۔ ماشاءاللہ تعلیم مکمل کر چکی ہے، میرے اور اس کے ماموں دونوں کا زور ہے رشتے کے لیے، کبھی بھی بات طے ہو سکتی ہے۔ اتنے اچھے نصیب نہیں ہمارے، اتنی جلدی نہیں ٹلنے والی وہ بلا۔ وہ غیر سنجیدہ انداز میں بولا، بیٹیاں چڑیا کی طرح دانا چن کر پھر سے اڑ جاتی ہیں بیٹا، ان کا پتہ بھی نہیں چلتا۔ میرب بھی کل کو چلی جائے گی، یہ سوچتی ہوں تو دل گھبرا جاتا ہے، کیا بنے گا میرا؟ اکیلی کا تو سال 6 مہینے میں ایک چکر لگا لیا کرے گا۔ وہ اب تک بات کو ہنسی میں اڑا رہا تھا، مگر وہ بہت سنجیدہ تھی۔ کہہ تو سچ رہی تھیں، آپ ہی کا کب پتہ چلا تھا، چٹ منگنی پٹ گیا، اور اب گجرانوالا سے سالوں بعد چکر لگاتی ہے۔ میں امی کو کیا کہتا اب؟ اس نے خاموشی اختیار کر لی اور چپ چاپ کھانا کھانے لگا، ورنہ انہوں نے الٹا اس کے ہی پیچھے پڑ جانا تھا۔ میرا بس چلے تو عمر بھر تمہاری شکل نہ دیکھوں، مگر ہائے مجبوری، بڑی امی کا تمہارے بغیر گزارا نہیں۔ اگلی شام جب میرب چھت پر دھلے ہوئے کپڑے سمیٹنے آئی تھی، تب وہ بھی اپنی چھت پر براجمان تھا۔ اسے دیکھتے ہی ایک تنزیہ تبصرہ آیا، اب یہ خواہ خواہ کے نخرے بند کرو اور شرافت سے گھر آ جاؤ، کل سے سینکڑوں بار تمہارے نام کی مالا جپی ہے اور موصوفہ کا اترانا ختم نہیں ہو رہا۔ اچھی بات تو تمہارے منہ سے سننے کو حسرت تو شاید میرب کی زندگی کے ساتھ ہی قبر میں جائے گی۔ بعض دفعہ اس کی باتیں سیدھی دل پہ اثر کر جاتی تھیں۔ اشر، کیا واقعی میں اتنی بری ہوں؟ نخرے تو میں کرتی ہوں، مذاق، الٹی سیدھی باتیں، مگر آج جانے کیوں میرے لہجے اور جملے نے اشر فاروقی کو ساکت کر دیا۔ کئی لمحے وہ بول ہی نہ پایا۔ کہتے ہیں بعض دفعہ انسان کی قدر اس کے جانے کے بعد ہوتی ہے، شاید تمہیں بھی میرے جانے کے بعد میرے نہ ہونے کا احساس ہو، میری کمی محسوس ہو۔ وہ نہایت سنجیدگی سے بولی، لیکن
اب تم جاؤ گی کہاں محترمہ میرب ہارون؟ اس نے معصومیت سے آنکھیں پھیلائیں۔ اسے توقع تھی جذباتی ڈرامہ ہوگا، جیسے مر جاؤں گی جب قدر کرو گے وغیرہ۔ اپنے سسرال اور کہاں؟ مسکراہٹ کو لبوں میں چھپا کر بولی اور اس کے گھرنے پر کھل کر ہنستی۔ مطلب محترمہ آپ کی ناراضگی اب ختم؟ شرافت سے نیچے اترو اور گھر آ جاؤ، اس نے نرمی سے کہا، اور وہ منہ بنا کر کپڑے طے کرنے لگی۔ ویسے واقعی کیا تمہاری سسرال والی بات جلد متوقع ہے؟ امی بھی دوپہر کو کچھ ایسا ہی ذکر کر رہی تھیں۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے پوچھ رہا تھا، کیا فرق پڑتا ہے اشر فاروق؟ تمہیں بلکہ اچھا ہی ہے نا، کم از کم جب تم چھٹی پر آؤ گے تو تمہیں میری شکل تو نہیں دیکھنے کو ملے گی۔ اسے لگا کوئی فضول سا جواب دے گی، مگر اتنا سنجیدہ اور خالی لہجہ سن کر وہ حیران رہ گیا۔ وہ عجیب خالی نگاہوں سے اسے دیکھتا رہا اور میرب کپڑے سمیٹ کر سیڑھیاں اتر گئی۔ وہ رات بھر منتظر رہا کہ شاید وہ آئے اور اشر اس سے کچھ پوچھے، مگر کیا پوچھے گا؟ اس نے بیج ہی تو بویا تھا، اشر عائشہ سے بات ہی کروا دے میری، کتنے دن ہو گئے بات ہی نہیں ہوئی۔ میرب تو تیسرے دن ہی پیکج کروا کر گھنٹہ بھر بات کروا دیتی تھی، تجھ سے بھی اور عائشہ سے بھی۔ وہ چارپائی پر لیٹا خود سے ہی الجھ رہا تھا جب امی نے کہا۔ اس نے خاموشی سے آپی کا نمبر ڈائل کر کے امی کو فون تھما دیا اور خود کروٹ لے کر سونے کی کوشش کرنے لگا۔ صبح وہ آئی تو نارمل موڈ میں تھی، اشر بھی اپنی الجھن بھول چکا تھا۔ آج پھر سغرا غائب تھی، سو پہلے گھر بھر کی صفائی کی اور اب اس نے کپڑے دھونے کے لیے مشین لگا دی تھی، ساتھ ساتھ امی سے باتیں بھی کر رہی تھی۔ کل سغرا آ جائے گی تو خود دھو لے گی کپڑے، میرب تو رہنے دے۔ بڑی امی اس بیچاری کے بیٹے کی طبیعت جانے کیسی ہو، میں کیا کروں گی سارا دن، کوئی بات نہیں۔ بی بی وہ یہ تمام کام کرنے کے ہی تو پیسے لیتی ہے، یہ معمولی بات ہے اشر، یہ اس کی عادت ہے، انسانیت بھی کوئی چیز ہوتی ہے اشر فاروق صاحب۔ اگر وہ چلی بھی جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، اللہ کریم اس کی مدد کرے، اس کے بیٹے کو شفا دے، آخر وہی تو سب کچھ کرتی ہے۔ وہ بہت سنجیدگی سے کہہ کر اسے لاجواب کر گئی تھی۔ بڑی امی کیا پکا رہی ہیں؟ 2 گھنٹے لگے ہوں گے اسے کپڑے دھونے میں، اب وہ دوپہر کے کھانے کی تیاری میں تھی۔ اف، ابھی تو 11 بجے ہیں، ابھی رہنے دے۔ امی دیکھ رہی تھیں وہ صبح سے مسلسل کام میں لگی ہوئی ہے۔ رہنے نہیں دیتی امی، 1 بجے مومانی نے آنا ہے، ہم نے بازار جانا ہے، غضب خدا کا، ابھی کل پرسوں ہی تو تم بازار گئی تھیں۔ اشر نے نوٹ کیے بغیر بات کی، مگر اس نے شاید اشر کی بات پر دھیان ہی نہیں دیا تھا۔ جانے وہ محسوس کر رہا تھا یا واقعی میرب جان بوجھ کر اسے نظر انداز کر رہی تھی۔ میرب کوئی خاص تیاری چل رہی ہے؟ بڑی امی نے مسکراتے ہوئے پوچھا تو وہ بس سر ہلا کر رہ گئی۔ اللہ نصیب اچھے کرے میری بچی کے، ماشاء اللہ ہونہار بچہ ہے، کاشف اللہ خوشیاں دکھائے۔ وہ صدقے دل سے دعا دے رہی تھیں، جبکہ وہ ہونک بنا بس انہیں دیکھ رہا تھا۔ کوئی مجھے بھی بتانا پسند فرمائے گا کہ کیا ہو رہا ہے، کیا ملے گا تجھے بتا کر؟ کاش تو دل کی آواز سن سکتا۔ امی کے لہجے میں ایک عجیب سی ہوک تھی، کاش بڑی امی آپ کا بیٹا واقعی کسی کے دل کو پڑھ سکتا۔ اسے تو نفرت ہے میری صورت اور میرے وجود سے، وہ 1 منٹ کو بھی یہاں برداشت نہیں کرتا۔ شاید پیاس زیادہ تیز تھی، آنکھوں سے پانی بہنے لگا تو وہ اٹھ کر کچن میں آ گئی۔ ارے آپ پلیز صاف الفاظ میں بتا دینا، میرب کے ماموں نے اسے اپنے بیٹے کے لیے مانگا ہے، شاید وہ جلد بات پکی کر جائیں۔ ہائے رے، یعنی بہت جلد ہماری اس چڑیل کے سائے سے جان چھوٹنے والی ہے۔ جان بوجھ کر وہ تیز آواز میں بولا، مگر نوٹس نہ کر سکا کہ اس کی بات کا دکھ میرب سے کہیں زیادہ اس کی اپنی ماں کو ہوا تھا، جن کی برسوں کی خواہش فقط اشر کے رویے کی وجہ سے دفن ہو گئی۔ وہ غیر سنجیدگی سے بات کو لیتا رہا۔ چھٹی ختم ہونے سے صرف 1 دن پہلے میرب کے ماموں باقاعدہ رشتہ لے کر آئے۔ چاچو نے اسے اور امی کو بھی بلایا تھا، چونکہ بات تقریباً طے ہو چکی تھی، محض رسماً آئے تھے، سو خاندان کے چند چیدہ افراد میں میرب کی بات طے پا گئی۔
बात तो खुशी की थी और सब खुश भी थे, मगर उसे ये खुशी मीरब और अम्मी के चेहरों पर कहीं दिखाई ना दी। हत्ता कि अम्मी घर आकर भी चुप चुप सी थीं और ईशा की नमाज पढ़ते ही बिना कुछ कहे सो गई। उसने भी सुबह जल्दी निकलना था, सो वो भी सो गया और सुबह सवेरे ही निकल गया। यहाँ आकर वही रूटीन लाइफ थी, मगर पहले शामें बहुत खुशगवार लगती थीं। इस दफ़ा जब से आया था, अम्मी और मीरब के चेहरों की सोगवारी उसके दिल से महव ही नहीं हो रही थी। पहले वाकई अम्मी हर तीसरे दिन फ़ोन कर लेती थी, उनके पास मोबाइल नहीं था। मीरब ही उनकी बात करवा देती थी, लेकिन इस बार हफ्ता गुजर गया, अम्मी का फ़ोन न आया। बहुत इंतज़ार के बाद उसने खुद फ़ोन किया। उसका ख्याल था मीरब को पहले तंग करेगा, मगर झटका तब लगा जब कॉल अम्मी ने खुद रिसीव की। कैसा है मेरा बच्चा? मैं तो ठीक हूँ, लगता है आप मुझे भूल गई हैं। कितने दिन हो गए आपसे बात किए। बस मीरब से ही बात करवाती थी, और हफ्ते भर से तो मेरी बच्ची बुखार में पड़ी है। जाने कैसा बुखार है, जान ही नहीं छोड़ रहा। आधी रह गई मेरी मीरब। तो मेडिसिन नहीं ली? क्यों नहीं, रोज़ लाते हैं। खैर आज तो कुछ आराम है, मेरे पास ही बैठी थी, अभी गई है। कोई बात नहीं, आराम करने दें। आप अपना सुनाएं, घुटनों का दर्द कैसा है? ये दर्द तो बच्चा मेरी जान लेकर ही जाएगा, जितनी रह गई है कट ही जाएगी। अम्मी आप फिर शुरू हो गई। वो झुंझला कर बोला, क्या करूं अशर, किससे कहूं? अब तक तो ये बच्ची सब कुछ कर देती थी, उसकी शादी के बाद कौन करेगा? काश तुम समझ सकते जो मैंने हमेशा कहना चाहा, मगर अब क्या फ़ायदा, वक्त गुजर गया। अम्मी के लहजे में यासियत थी। क्यों उलझा रही हैं, क्या बात है? हासिल वसूल कुछ होना नहीं, बच्चे छोड़, तू ये बता दिन कैसे गुजर रहे हैं? अम्मी ने बात पलटी थी और उनके लहजे में सदियों की उदासी थी। क्या कहना चाहती थी अम्मी मुझसे? उन्होंने कभी भी कोई बात नहीं की, फिर आखिर क्यों उनके लहजे में मायूसी थी? उसे फिर अम्मी की खामोशी और उतरा चेहरा याद आने लगा। साथ ही मीरब भी, यानी जब से वो आया था, मीरब को उसी दिन से बुखार था। उसे क्यों लग रहा था जैसे मीरब खुश नहीं। वक्त कितनी तेज़ी से गुजर रहा था। उसे घर से आए महीनों बीत चुके थे। अब भी अम्मी से बात हो जाती थी, मगर उस दिन के बाद उनके लहजे में वो यासियत नहीं रही थी। मीरब भी पहले की तरह बात नहीं करती थी, अक्सर SMS कर देती थी। कभी वो ऑनलाइन होती तो फेसबुक पर चैट हो जाती। वो अपनी सेल्फी बनाकर अक्सर भेज देता, फिर उस पर अम्मी का कमेंट लाजमी आता, कमज़ोर हो रहे हो, खुद पर तवज्जो दो, खाना वक्त पर खाया करो, फुर्सत मिले तो नाई के पास हो आया करो, जिस पर वो जी भर कर हंसता था। कई दिन से वो बेहद उदास था। अम्मी से मिलने को दिल बेकरार था। घर की याद भी बहुत आ रही थी, और क्या अजब कहानी थी। चाहे याद अम्मी की हो या घर की, हर याद के साथ उस चुड़ैल की याद भी वाबस्ता थी। बचपन से जवानी तक वो बेफिक्र दिन अब शिद्दत से याद आते थे, जब वो सिर्फ मनपसंद ज़िंदगी जीते थे। कैसे लड़ते थे वो दोनों। इनकी तो हमेशा से दोस्ती ही अलहदा आई थी। हाँ, ये बीच की बात है कि मीरब हारून अक्सर हार मान लेती थी। वो भी संजीदगी से, अशर से खफा कभी हुई ही नहीं। रूठती ज़रूर थी, मगर पूरे यकीन के साथ कि बड़ी अम्मी की डांट सुनकर अगले ही लम्हे वो उसे मनाने आ जाएगा। वो खफा होती थी तो सिर्फ इस खुशफहमी पर कि अशर उसे ज़रूर मनाने आएगा। कितनी छोटी छोटी ख्वाहिशें थी उसकी। बस हर दम दूसरों का ख्याल रखती थी, चाहे किसी से रिश्ता हो या ना हो। उसे हर इंसान की परवाह थी। तकलीफ़ में तो वो एक जानवर को भी नहीं देख सकती थी। उसे याद था बचपन में जब वो दरख्तों पर चढ़ता और चिड़ियों के घोंसले छेड़ता, तो मीरब उसे मना करती थी। एक दिन एक चिड़िया का बच्चा नीचे गिर गया। वो कितनी रोई थी, अशर को कितना बुरा भला कहा था। जब तक अशर ने वो बच्चा वापस घोंसले में नहीं रखा, वो मुसलसल रोती रही थी। तकलीफ़ में तो वो अशर को भी नहीं देख सकती थी। अगर उसे हल्का सा सर दर्द भी होता तो अम्मी से ज़्यादा मीरब फिक्रमंद हो जाती। उसे बुखार हो जाता तो वो कॉलेज से छुट्टी कर लेती कि अशर जब ठीक हो जाएगा तभी जाऊंगी, वरना वहाँ भी उसी की फ़िक्र रहेगी। कितनी यादें थी, कैसी अजीब लड़की थी वो, इतना ख्याल करती थी। आज वाकई उसे मीरब हारून शिद्दत से याद आ रही थी। तभी तो उसने उसे एक SMS किया था, आई मिस यू सो मच। और शाम में
جب وہ موبائل چیک کر رہا تھا تو اسے میرب کی طرف سے ایک پہلا ہی شعر ملا، ہمیں اب کھو کے کہتا ہے مجھے تم یاد آتے ہو، کسی کا ہو کے کہتا ہے مجھے تم یاد آتے ہو، سمندر تھا تو زور و شور سے لہریں بہاتا تھا، اب قطرہ ہو کے کہتا ہے مجھے تم یاد آتے ہو، بیان کرتے تھے جو حال دل تو یوں مسکراتا تھا، وہی اب رو کے کہتا ہے مجھے تم یاد آتے ہو۔ واہ واہ، محترمہ منگنی کے بعد شاعرہ بھی بن گئی۔ وہ پڑھ کر انجوائے کرنے لگا۔ بڑا اچھا ذوق ہے محترمہ چڑیل، تمہاری یہ خوبی تو نہیں نکلی ہے، اس نے شرارتی انداز میں جواب دیا۔ تو رپلائی فوراً آیا، تم نے ہمیشہ صرف میری خامیاں ہی نوٹس کی ہیں اشر فاروق، تمہارے نزدیک تو میری ذات سراپا خامی ہے، بھلا پھر خوبیاں کہاں نظر آئیں گی؟ اچھا طنز ہے، چلو اس بار آؤں گا تو تمہاری خوبیوں پر غور و خوض کریں گے۔ یقیناً وہ مذاق کر رہا تھا، جب تک آؤ گے میں جا چکی ہوں گی۔ اس نے لکھا، کہاں؟ عید کے چوتھے دن میری سسرال جانے کی تاریخ طے پائی ہے۔ تم تو عید پر نہیں آ رہے نا؟ یہ سن کر وہ شوق میں آ گیا۔ امی نے تو ذکر نہیں کیا، نہ چاچو نے بتایا، اتنی جلدی؟ تم شکرانے کے نفل ضرور ادا کرنا، میرے جانے کے بعد تمہارے گھر کا ماحول پرسکون ہو جائے گا اور تمہاری درینہ خواہش میری شکل نہ دیکھنے کی بھی پوری ہو جائے گی۔ وہ اسے چڑھا رہی تھی، شٹ اپ، سچ بات بتاؤ میرب، بڑی امی سے پوچھ لینا، وہ کل واپس آ جائیں گی گجرانوالہ سے۔ اب وہ سنجیدہ ہو گئی تھی۔ اشر نے اس کے میسج کے جواب میں کال کر دی، بی سیریس، عید کے بعد تاریخ طے ہوئی ہے۔ ہاں، کاشف کی چھٹیاں ختم ہو جائیں گی نا؟ پھر کب آ رہا ہے وہ؟ کاشف یعنی میرب کا منگیتر آؤٹ آف کنٹری جاب کرتا تھا، 15ویں روزے تک آ جائے گا۔ اس کے لہجے میں نہ کوئی تاثر تھا، نہ کوئی شرماہٹ، نہ خوشی، عجیب انداز میں وہ اسے جواب دے رہی تھی۔ افسوس تم یہاں نہ آ سکو گے تمہاری زندگی کی سب سے بڑی مصیبت ٹلنے پر۔ وہ شاید مذاق کر رہی تھی، اشر جواب تک نہ دے سکا۔ امی اور پاپا صبح آ جائیں گے۔ اچانک ان کے درمیان جیسے الفاظ ختم ہو گئے۔ بعد میں بات ہوگی، اللہ حافظ۔ میرب نے کال کاٹ دی۔ ادھوری باتیں جو کر گئے ہو، میرے ہی دل میں اتر گئے ہو۔ کسی کی چاہت کا یہ اثر ہے کہ ریزہ ریزہ بکھر گئے ہو۔ تم ہی تو ہو جو ہمارے دل کی حدوں کو چھو کر گزرے ہو۔ میرب نے باتیں ادھوری چھوڑ دی تھیں، کال کاٹ دی تھی۔ کیوں؟ عائشہ آپی کو اللہ پاک نے کئی سال بعد اولاد کی نعمت سے نوازا تھا، تو بڑی امی اور مما دونوں انہیں مبارکباد دینے گئی اور ساتھ ہی انہیں لے آئیں۔ گول مٹول سرخ گلاب جیسا بیٹا تھا آپی کا، اتنا پیارا کہ میرب دن بھر اسے اٹھائے پھرتی۔ آپی اسے ڈانٹنے لگ جاتی، اس کی عادتیں نہ بگاڑو، آگے مجھے سسرال میں اسے اکیلے سنبھالنا ہے، تم تو اسے گود کا عادی بنا دو گی، اگر گود کی لت لگ گئی تو پھر سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ اس نے تو میری بھی عادتیں بگاڑ دی ہیں اور اب خود سسرال سدھارنے کی تیاری کر رہی ہے، بھلا میں اس کے بغیر کیسے رہوں گی؟ بڑی امی بہت اداس تھیں جب سے اس کی رخصتی کی تاریخ طے ہوئی تھی۔ اوہو بڑی امی، آپ خود مجھے رونے پر مجبور کرتی ہیں اور پھر کہتی ہیں نہ رو۔ میرب ننھے روحان کو لٹا کر بڑی امی کے پاس آ بیٹھی۔ میری ہی قسمت خراب ہے، بچے دور جا رہے ہیں، کچھ اور سوچا تھا، کچھ اور ہی ہو رہا ہے۔ انہوں نے ٹھنڈی آہ بھری۔ میرب جانتی تھی ان کی خواہشات، ان کے خواب کیا تھے۔ اس نے بھی تو صرف یہی خواب دیکھے تھے، اشر فاروق کی سنگت میں زندگی گزارنے کے۔ وہ تو سمجھتی تھی کہ اشر صرف اسے چڑھاتا ہے، تنگ کرتا ہے، مگر اصل حقیقت تو بہت بعد میں سامنے آئی، جب اس کی آنکھوں نے اشر فاروق کے چہرے پر سچائی دیکھی۔ وہ بڑی امی کے پاس سے اٹھ کر گھر چلی آئی۔ عائشہ، اشر نے میری بچی کی آنکھوں سے خواب چھین کر توڑ ڈالے۔ کیا میں نہیں جانتی کہ میرب کے دل میں کیا ہے؟ میرے دل میں بھی یہی خواہش تھی کہ وہ ہمیشہ میرے آنگن میں رہے۔ ارے
آپ اشر سے ایک بار بات تو کرتی۔ عائشہ کو بھی میرب کے جانے کا ملال سا ہونے لگا۔ کوئی فائدہ نہیں تھا، بچے جانے کیوں اللہ واسطے کا بیر رکھتا ہے اس بچی سے۔ ہم تو سمجھے تھے کہ بچپن گزر جائے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا، مگر اشر کے دل میں تو جیسے عداوت اور بھی بڑھ گئی ہے۔ اگر میں بات کرتی اور وہ میری خاطر مان بھی لیتا تو ساری زندگی میرب کے ساتھ ناروا سلوک رکھتا، جو میں کبھی برداشت نہ کر پاتی۔ اب کم از کم ماموں اور مومانی قدر کریں گے، وہ تو بہت چاہتے ہیں میرب کو۔ ماشاء اللہ، لڑکا بھی پیارا ہے، میرب کی اور اس کی جوڑی اچھی لگے گی، عائشہ نے رائے دی۔ اللہ رب العزت میری بچی کے نصیب روشن رکھے، ہمیشہ خوشیاں نصیب ہوں۔ میرب سے ان کی محبت مثالی تھی۔ عائشہ نے دل میں آمین کہا، مگر ماں کا ویران چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے تھا۔ رئیس بھائی رمضان سے صرف 2 دن پہلے عائشہ کو لینے آ گئے تھے۔ میرب کو دلی دکھ ہوا تھا۔ پلیز رئیس بھائی، آپ ہی کو کچھ دن اور چھوڑ دیں، رکھ لو بس، پھر شادی پر یہ نہ کہنا کہ کیوں نہیں آئے۔ رئیس بھائی بھی چالاک تھے، اس کی کمزوری پکڑ لی، وہ چپ ہو گئی۔ عید کے دوسرے دن آپ نے یہاں ہونا ہے انشاءاللہ۔ عائشہ نے وعدہ کر کے رخصت لی۔ ان مختصر سے دنوں میں وہ کتنے کام کروا گئی تھی۔ ہما کے ساتھ شادی کی تیاریوں میں مما کو بھی کچھ حوصلہ ہونے لگا تھا، مگر ان کے جانے کے بعد پریشانی پھر بڑھ گئی۔ بھلا اب رمضان میں کیسے ہوگا، اتنے کام پڑے ہیں، میں تو گھن چکر بنی ہوئی ہوں۔ وہ جٹھانی کے پاس بیٹھی اپنے مسائل بیان کر رہی تھیں۔ بڑی امی گھٹنوں کے درد کے باعث لاچار تھیں، تو ان کے گھر بھی بہت کم جا پاتی تھیں۔ عفت اللہ کی ذات کرم کرنے والی ہے، سب ہو جائے گا دیکھنا۔ بے شک آپا، مگر ہم انسان بہت کمزور ہیں، اتنی گرمی ہے، گرمیوں کے روزے آپ کو پتہ ہے نا، پھر کاموں کا ڈھیر۔ میرب کو دیکھا ہے، جب سے تاریخ طے ہوئی ہے آدھی رہ گئی ہے، کھیل کود چھوڑ دیا ہے، اور اب روزہ ایک بھی قضا نہیں کرتی۔ کیا بنے گا اس لڑکی کا؟ یہ تو قدرتی بات ہے عفت، ماں باپ کا آنگن، بہن بھائیوں کا پیار، اتنا کچھ چھوڑ کر وہ دوسرے ملک چلی جائے گی۔ میں تو سوچتی ہوں تو دم گھٹنے لگتا ہے۔ بڑی امی رو پڑیں تو مما کی آنکھیں بھی نم ہو گئیں۔ اتنی مصروفیت میں انہوں نے تو اس بات کو اگنور ہی کر دیا تھا کہ ان کی پیاری راج دلاری صرف بیاہ کر دوسرے گھر ہی نہیں، دوسرے دیش سدھار رہی ہے۔ آج آپا کو تڑپتا دیکھا تو جیسے ان کا دل بند ہونے لگا۔ اتنی دور چلی جائے گی میری میرب، اللہ خوشیاں دے، ہمیشہ سکھی رکھے، پھر یہ فاصلے بھی بے معنی ہو جاتے ہیں۔ عفت، اگر بچی اپنے گھر میں خوش ہو تو ماں باپ کو ان کی جدائی بھی برداشت ہو جاتی ہے۔ دیکھو نا، عائشہ سالوں بعد آتی ہے مگر الحمدللہ خوش ہے، بس یہی چاہتی ہوں۔ وہ خود مما کو حوصلہ دینے لگیں۔ حالانکہ حقیقت یہ تھی کہ میرب کا اتنا دور جانا سب کے لیے ایک کٹھن مرحلہ تھا۔ کیا کروں، میں تو مصروفیت میں یہ بات سوچ ہی نہیں پائی، مگر میرب تو دن رات یہی سوچتی ہوگی، وہ بھی تو ادھوری رہ گئی ہے۔ مما کو اب روتے ہوئے یہ احساس ہو رہا تھا کہ بچی کا اچھا مستقبل ہر ماں باپ کی اولین خواہش ہوتا ہے۔ انہوں نے بھی اپنی بیٹی کے لیے اچھا مستقبل سوچا تھا، مگر جیسے جیسے دن قریب آ رہے تھے ان کی نیند اڑ چکی تھی۔ اس کی آمد قطعی غیر متوقع تھی، کیونکہ اسے چھٹیاں ہی نہیں مل رہی تھیں، مگر جب وہ یوں اچانک آیا تو امی کو شدید حیرت کے ساتھ ساتھ بے حد خوشی بھی ہوئی۔ 2 دن پہلے جب اس نے فون کیا تو ایسی کوئی بات ذکر نہیں کی تھی، لیکن بیٹے کو اتنے مہینوں بعد دیکھنے کی خوشی ان کی آنکھوں سے صاف جھلک رہی تھی۔ انہوں نے کتنی دیر تک اسے گلے لگائے رکھا، اس کا ماتھا چوما تو خود کی آنکھیں بھی نم ہو گئیں۔ کیسی نوکری ہے بیٹا؟ یہ بھی امید نہیں ہوتی کہ دم آخر تیرا چہرہ دیکھ بھی پاؤں گی یا نہیں۔ امی، یہ سنتے ہی وہ دہل سا گیا۔ امی ایسی باتیں کرنے لگیں جن سے دل دکھتا تھا۔ پرسوں فون پر وہ کتنی رو رہی تھیں۔ کیا واقعی آج کے دور میں کوئی اتنی محبت کرتا ہے جتنی وہ اپنی بھتیجی میرب سے کرتی ہیں؟ جیسے جیسے اس کی شادی کے دن قریب آ رہے تھے وہ کمزور پڑتی جا رہی تھیں۔ پلیز ایسی باتیں مت کیا کریں، اور روزے کی حالت میں مت روئیں۔ اس نے نرمی سے امی کے آنسو پونچھے۔ تیرا روزہ ہے؟ بچے سفر میں تھا، شاید نہ رکھ پایا ہو، اسی خیال سے پوچھا۔ الحمدللہ، آپ جانتی ہیں نا میں روزہ نہیں چھوڑتا، رب کریم اجر دے، چل اب آرام کر لے۔
उन्होंने उसके सर पर हाथ फेरा। वो भी नहाकर फ्रेश हुआ और सो गया। यहाँ तक कि असर के भी काफ़ी देर बाद आंख खुली। बाज़ लोगों को रोज़ा इतना लगता है कि वो सोकर ही रोज़ा पूरा करते हैं। इफ्तारी से 1 घंटा पहले जब वो बाहर आया तो अम्मी के साथ मीरब शाम की इफ्तारी तैयार कर रही थी। इसे देखकर चोट की, मगर हैरत की बात ये थी कि उसने कोई खफगी जाहिर ना की, बल्कि मुकम्मल मुस्कुरा दी। हाँ भाई, हम में इतनी हिम्मत तो नहीं कि रोज़ा रखकर भी रेडियो स्टेशन की तरह 24 घंटे चल सकें। देखा ना, लड़कियां कितनी बाहिम्मत होती हैं। उसके हाथ भी तेज़ी से चल रहे थे और ज़ुबान भी। मिस मीरब हारून, तुमने शादी की खुशी में डाइटिंग शुरू कर दी है? छिपकली बन गई हो, वो मीरब को छेड़ते हुए बोला। जी नहीं, ये कुदरती है। तुम कहाँ मुझ तक पहुँचोगे? उसने फ़ख्र से आह भरी। यार, बात साफ किया करो, ये अधूरी बातें मुझे उलझा देती हैं। अशर चारपाई पर आ बैठा। बहुत जल्द तुम्हारी उलझने सुलझने वाली हैं। इतनी दूर चली जाऊंगी कि बरसों तरसोगे मेरी चांद सी सूरत देखने को। कितनी दूर? अरे यार, मैंने भी इसी शहर में उम्र गुजारी है। 10 मिनट की ड्राइव पर ससुराल है तुम्हारा। उसकी बात का मेरे पर कोई असर ना हुआ। वो बस फीकी सी मुस्कुरा दी। मैं आती हूँ बड़ी अम्मी। ये कहकर वो दरवाजे की तरफ चली गई। ना दिल दुखाया कर उसका। दूर चली जाएगी तो उसकी बातें याद आएंगी। काशिफ उसे साथ ले जाएगा। अम्मी ने बात मुकम्मल की थी। कई लम्हे वो दोनों साकित रह गए। काशिफ मुल्क से बाहर जॉब करता था, ये उसे मालूम था, मगर ये नहीं पता था कि वो मीरब को भी साथ ले जाएगा। जैसे सारी उलझनें खुल गईं। अम्मी का रोना, मीरब का सोगवार चेहरा अशर की आंखों के सामने घूमने लगा। जाहिर है, ससुराल अगर एक ही शहर में भी हो तो लड़की के दिल में माँ बाप, बहन भाई और इस घर की यादें रह जाती हैं जहाँ उसने उम्र गुजारी हो। यहाँ तो बात अपना देश छोड़ने की थी। बेशक जदीद दौर और सोशल मीडिया ने फासले कम कर दिए थे, मगर इंसान से इंसान की मोहब्बत का नेमुल बदल तो कुछ भी नहीं। इसीलिए तो अदमुई हो गई है। लड़की कहती कुछ नहीं, मगर दिल में तो है ना। अम्मी बोल रही थी, मगर अशर कहीं खो गया था। हत्ता कि इफ्तारी का वक्त हो गया। अम्मी ने ज़ोर से आवाज़ दी तो वह जैसे गहरी नींद से जागा, मगर उससे कुछ खाया ना गया। सुना है आज 15वां रोज़ा है। शदीद गर्मी थी सुबह से, मगर अब कुदरत मेहरबान हुई थी। एकदम तेज़ हवा चली, गर्द उड़ी, फिर हल्की बूंदाबांदी शुरू हुई और मौसम बेहद खुशगवार हो गया। वो सब सहन में ही बैठे थे। सुनना क्या, यकीनन आज 15वां रोज़ा है। उसने लफ्ज़ों पर जोर देते हुए कहा। हो ना हो, आज किसी ख़ास हस्ती की आमद मुतवक्को है। वो रिहाब से मुखातिब था। निगाहों का ज़ाविया कुछ और ही था। अच्छा, काशिफ भाई का पूछ रहे हैं? वो अभी नहीं आ रहे, ईद से 1 हफ्ता पहले आएंगे। उसने लब सुकेड़ते हुए कहा। रिहाब, आज तो इफ्तारी में पकोड़े और समोसे ख़ास होने चाहिए। मीरब पकोड़ों का मिसाला तैयार कर रही थी, एकदम रुक गई। मसलन, और अशर फारूक, तुम ना ऐन वक्त पर काम बिगाड़ने के माहिर हो। हमेशा कुछ न कुछ कह देते हो सकता है मेरी इस आदत का कभी तुम्हारे लिए कोई फ़ायदा हो जाए। ये मुमकिन नहीं है। तुम मेरे फ़ायदे के लिए क्यों सोचोगे? चलो जल्दी करो, तुम अपना सामान तैयार कर चुकी हो, बना लो। वो कुछ कहते कहते रुक गया। फ्रूट चाट ज़रा पेश कर लेते, ये तुम अपनी चहीती से बनवा लो। उसने रिहाब की तरफ इशारा किया और ख़ुद तेज़ी से हाथ चलाने लगी। दिन कम रह गए थे। चाचू ने आकर कहा था, भाई अब जब तक शादी है आप हमारी तरफ मेहमान हैं। सो आजकल इफ्तारी भी चाचू की तरफ ही होती थी। आधे रोज़े गुजर गए और पता भी ना चला। अब सिर्फ चंद दिन रह गए थे। ईद से ज़्यादा घर में शादी के चर्चे थे। चची का तो दिन रात एक हो रहा था। रिहाब भी बेचारी घनचक्कर बनी हुई थी। रोज़ सोचती हूँ आपा के आज से मीरब से घर का काम बंद करवा दूँ। मेहमान है, मगर मुझे और रिहाब को तो ज़रा वक्त नहीं मिलता। अच्छा है, चाची एक्सपर्ट हो जाएगी। दुल्हा मियाँ भी परदेश में अश अश करेंगे। लड़कियों की किस्मत में तो उम्र भर ही किचन लिखा होता है। यही चंद दिन तो हैं जो आराम के हैं, फिर जाहिर है खाना पकाना ही होगा। अभी से पराया कर रही हैं। ये 15 दिन तो सुकून से गुजार लेने दे। वो रूहानसी हो गई। याद कर कर के रोएंगे, फिर सब कहेंगे कि थी कोई मीरब। उसने सू सू करते हुए कहा। मीरब बीबी, टेक्नोलॉजी बहुत तरक्की कर गई है। अब
ہزاروں میل کے فاصلے بھی ختم ہو گئے ہیں، روز بات کر لیا کریں گے۔ اس نے گویا تسلی دی۔ باتیں ہی کر سکتے ہو، شکل دیکھ سکتے ہو اشر فاروق، مگر میرے ہاتھ کا کھانا نہیں ملے گا، اور تمہیں تو میرے ہاتھ کا کھانا ویسے بھی پسند نہیں۔ تم تو شکر ادا کرو گے، مگر یاد رکھنا اگر بڑی امی کو تمہاری وجہ سے ذرا سا بھی دکھ ہوا تو بہت برا ہوگا تمہارے ساتھ۔ شرافت سے ایک اچھی سی بہو لا کر دینا جلد ہی۔ ابھی گئی بھی نہیں اور اتنی فرمائشیں اور دھمکیاں، جا کر کیا کرو گی؟ اس نے سر اٹھا کر کہا۔ کیا کر سکتا ہے ایک بے بس انسان؟ صرف زبان چلا سکتا ہے۔ ویسے بھی تم سے کوئی بات منوانے کی خواہش تو کب کی حسرتوں کی قبر میں دفن ہو چکی ہے۔ وہ جیسے بڑبڑا رہی تھی، اس بات سے بے خبر کہ وہ اس کی بڑبڑاہٹ سن رہا تھا۔ کچن کے دروازے پر کھڑا اس کی پشت پر نظریں جمائے۔ میرب، تم خوش نہیں ہو اس رشتے سے؟ غیر متوقع لہجہ، بالکل انوکھا سوال۔ وہ حیرتوں کے سمندر میں غوطہ زن ہو کر پلٹی۔ تمہیں ایسا کیوں لگا؟ تمہارے چہرے پر وہ خوشی نظر نہیں آتی جو شادی سے چند دن پہلے لڑکی کے چہرے پر ہوتی ہے، جیسے عائشہ کے چہرے پر تھی، جو اسے سارے جہاں سے خوبصورت بنا دیتی تھی، مگر تمہارے چہرے پر وہ سب کچھ دکھائی نہیں دیتا۔ فضول قیاس آرائیاں مت کرو۔ وہ باہر نکلنے لگی تھی کہ اس کی آواز نے قدم روک دیے۔ نہیں، یہ قیاس نہیں، میرا تجزیہ ہے، اور وہ 100% درست ہے۔ مان بھی لیا کرو، جانے کا دکھ فطری ہے، مگر شادی کی خوشیاں، انوکھے جذبات، وہ چمک جو ہر لڑکی کی آنکھوں میں نظر آتی ہے، تمہاری آنکھوں میں نہیں ہے۔ اشر فاروق، بعض سوال اپنی اہمیت کھو دیتے ہیں کیونکہ ان کے پوچھنے کا وقت گزر چکا ہوتا ہے۔ تمہارے سوال کا وقت بھی ختم ہو چکا۔ اس نے اشر کے چہرے پر کچھ لمحے نظریں جمائیں، پھر جب وہ چہرہ دھندلانے لگا تو نگاہیں جھکا لیں، اور وہ مشکل آنسوؤں کو روک سکی۔ بہت دیر کر دی مہرباں آتے آتے۔ میرب کے دل سے ہوک نکلی تھی جسے اس نے زبان نہیں دی تھی، اور کچھ لفظ اگر زبان نہ پائیں تو زیادہ اثر کرتے ہیں۔ جیسے اشر فاروق کو اس پل بھر کی نگاہ میں ہزاروں سوال مل گئے جو اس نے کبھی سوچے نہ تھے۔ وہ بے چینی سے اٹھ بیٹھا۔ کیا تھا میرب کے چہرے پر، اس کی آنکھوں میں کہ وہ سو بھی نہیں پا رہا تھا؟ کاش تم سمجھ سکتے اشر، جو میں نے ہمیشہ تم سے کہنا چاہا، مگر اب کیا فائدہ، وقت ہی گزر گیا۔ کئی ماہ پہلے امی نے یہی کہا تھا، تمہارے سوال کا وقت بھی ختم ہو چکا۔ آج میرب نے بھی وہی بات کی، تم سے کوئی بات منوانے کی خواہش تو حسرتوں کی قبر میں دفن ہو چکی ہے۔ کیسا دل پر نقش کر جانے والا انداز تھا میرب کا۔ کیوں کروٹیں بدل رہے ہو؟ نیند نہیں آ رہی؟ امی شاید اس کی بیکلی دیکھ رہی تھیں، یعنی وہ بھی جاگ رہی تھیں۔ آپ بھی نہیں سوئیں؟ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ پتہ نہیں بیٹا، میں آنکھیں بند کرتی ہوں تو یہ خوف میرے سکون کو چھین لیتا ہے کہ میرب مجھ سے اتنی دور چلی جائے گی، اور میں فوراً آنکھیں کھول دیتی ہوں، عادت جو نہیں ہے اس کے بغیر رہنے کی۔ خیر، ایسا ایسا ہو ہی جائے گا۔ چاچو کو بھی یہی رشتہ ملا تھا۔ اس شہر میں لڑکوں کی کمی پڑ گئی ہے جو پردیس میں بیٹیوں کو بیاہ رہے ہیں۔ قصور چاچو کا نہیں ہے بیٹا، قصور تو قسمت کا ہے، غیب میں لکھے نصیب کا، ورنہ کتنی دعائیں کی مگر مستجاب نہ ہوئی۔ آپ نے کیا دعا کی تھی امی؟ میرے من کی یہ بلبل ہمیشہ میرے من میں ہی چہکتی رہے، ہر پل میرے دل سے یہ صدا نکلتی تھی، مگر مقدر بھی تو ایک حقیقت ہے نا۔ امی بھی اٹھ بیٹھیں اور دھیرے دھیرے چارپائی سے نیچے اترنے کی کوشش کرنے لگیں۔ تاک راتیں شروع ہو گئی ہیں، اللہ کے حضور اپنے بچوں کی خوشیوں کی دعائیں ہی کر لو، یعنی وہ وضو کے لیے جا رہی تھیں۔ تاک راتوں میں مانگی گئی دعائیں رد نہیں ہوتیں، اور اس کی ذات اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرتی، بس مانگنے والے کی نیت نیک ہو۔ مگر رمضان کریم کی ان تاک راتوں کی جو فضیلت ہے اس کا نعم البدل کوئی نہیں۔ وہ جاتے جاتے کہہ رہی تھیں، میرے من کی یہ بلبل ہمیشہ میرے دل میں چہکتی رہے، یعنی امی میرب کو بہو بنانا چاہتی تھیں۔ کئی بار ایسا لگا جیسے امی کچھ کہنا چاہتی ہیں، وہ بات میرب کے نام سے شروع کرتی اور اشر کتراتا تو وہ بات دل ہی میں رہ جاتی۔ امی مجھ سے یہ کہنا چاہتی تھیں، آخری بار جب اس کی عائشہ آپی سے بات ہوئی
تو ان کے لہجے میں اسے ملال محسوس ہوا تھا۔ تمہارے حوالے سے بھی جو بھی لڑکی اس گھر میں آئے وہ میرب کا نعم البدل نہیں ہو سکتی۔ اس گھر کے در و دیوار کو بھی میرب سے انسیت ہے۔ اشر صرف امی کی ہی نہیں، ظاہر ہے وہ تو میرب کے جانے پر سب سے زیادہ دکھی ہوں گی، لیکن کیا جاتا اگر گھر کی بات گھر میں ہی طے ہو جاتی۔ ساری پہیلیاں کھلنے کو ہیں، بہت جلد تمہاری ساری الجھنیں سلجھ جائیں گی۔ اشر فاروق میرب شاید کہیں قریب ہی بولی تھی، کیا صرف در و دیوار ہی عادی تھے اس کے؟ خود اشر فاروق کی ہر یاد سے اس کا نام جڑا تھا۔ بچپن سے اب تک کی ہر بات جب بھی یاد آتی ساتھ میرب ہارون کی ذات بھی ہوتی۔ جو لڑکی بچپن سے اس کی زندگی کا حصہ رہی، قدرت نے اس کی ذات کو اشر سے کچھ یوں جوڑ دیا کہ وہ لاکھ نہ چاہنے کے باوجود جب بھی سوچتا تو وہی چہرہ سامنے آتا، پھر بھی وہ اس کے وجود سے انکاری کیوں رہا؟ وہ خار کھاتا تھا مگر اس کے بغیر گزارا بھی تو نہ تھا۔ اسے چڑھاتا تھا پھر منانے بھی جاتا، وجہ خواہ کچھ بھی ہو، ایک تعلق تو تھا نا۔ اس کا وجود اس گھر کے لیے لازم و ملزم بن چکا تھا۔ اس کی نان سٹاپ بولتی زبان، نفسیاتی ہلچلیں اس گھر میں رچ بس گئی تھیں۔ بھلا میرب کیسے دور جا سکتی تھی؟ جب آج سوچا تو دل جیسے ویران سا ہو گیا۔ اس کے جانے کا خیال ہی تکلیف دہ تھا۔ تبھی تو وہ کہہ رہی تھی کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا، وقت گزر چکا ہے۔ اور اشر فاروق، تم نے خود اپنے ہاتھوں وقت گوا دیا۔ کاش امی آپ نے صرف ایک بار مجھ سے کہا ہوتا، شاید یہ کہانی وہیں مکمل ہو جاتی، اور اگر تب نہ سنی تو اب بھی شاید سن نہ پاتی۔ درد کا احساس اب تو رگے جاں میں سرایت کر چکا۔ تاک راتوں میں دعائیں رد نہیں ہوتی۔ امی کی یہ بات ذہن میں گونجی، اگر دعا دل سے کی جائے تو مقدر بھی بدل جاتا ہے۔ اس نے خود کو تسلی دی۔ اسے میرب کی آنکھوں اور چہرے کے ملال کا جواب مل گیا تھا۔ کیا میرب نے بھی اپنی دعاؤں میں مجھے نہیں مانگا ہوگا؟ نیند نہیں آ رہی تھی تو نفل پڑھنے کا سوچا، دل کو سکون مل جائے گا۔ بے شک دل کا سکون اللہ کے ذکر میں ہے۔ جائے نماز بچھاتی امی کی آواز نے اسے خیالوں سے نکالا۔ جی امی۔ اس نے گہری سانس لی اور وضو کرنے چل دیا۔ اگلی صبح آگے ہی سکون چھین لیتی ہے، اور اس کے دن بھی بے کل ہو چکے تھے۔ من میں کشمکش تھی اور وہ خود ہی خود سے الجھتا رہتا۔ امی بھی اس کی حد سے زیادہ خاموشی کو محسوس کر رہی تھیں۔ بڑی امی آ جائے نا، رحاب کی آواز تھی۔ وہ بھی چونک گیا۔ افطاری کے بعد چاچو اور چاچی میرب کے سسرال گئے تھے اور اب 11 بجنے کو آئے تھے۔ وہ دونوں بہنیں گھر میں اکیلی تھیں اور بڑی امی کو بلا رہی تھیں۔ اللہ رحم کرے، خاصی دیر ہو گئی ہے۔ امی گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر دھیرے دھیرے قدم اٹھاتے ہوئے چل دیں۔ آج 25واں روزہ ختم ہو چکا تھا اور کاشف اب تک نہیں آیا تھا۔ شادی کی تمام تیاریاں مکمل تھیں۔ وہ ہر چوتھے دن فون کرتا اور کہتا چھٹی نہیں مل رہی، کل تک آ جاؤں گا۔ ہارون چاچو فکر مند تھے اور اسی سلسلے میں بات کرنے گئے تھے۔ میرب تراویح کے بعد دعا مانگ رہی تھی۔ لیمن کلر کے دوپٹے کے حالے میں اس کا پرنور چہرہ دمک رہا تھا۔ چمکتے آنسو گواہی دے رہے تھے کہ وہ مکمل سچائی سے دعا مانگ رہی تھی۔ امی آپ نے نماز ادا کر لی؟ ہاں ابھی فارغ ہوئی تھی کہ رحاب کی آواز آ گئی۔ تم نے فون نہیں کیا؟ کئی بار کیا لیکن بابا نمبر اٹینڈ نہیں کر رہے۔ پریشان نہ ہو، اللہ کرم کرے گا۔ انہوں نے رحاب کو تسلی دی۔ دعا کے بعد وہ بھی بڑی امی کے پاس آ بیٹھی۔ تقریباً 12 بجے مما بابا آئے۔ وہ بے حد خاموش تھے۔ بسا اوقات ضرورت سے زیادہ خاموشی میں بھی طوفان چھپا ہوتا ہے، اور میرب کو جانے کیوں کئی دنوں سے اس طوفان کا اندیشہ تھا۔ کافی دیر لگ گئی۔ ہارون خیریت تو ہے نا؟ جی خیریت ہی ہے۔ بڑی امی چپ ہو گئیں، حالانکہ عفت کے چہرے کی اڑی ہوئی ہوائیاں وہ دیکھ رہی تھیں۔ صبح جب وہ فجر کے بعد سونے لگیں تو عفت خود چلی گئیں۔ مجھے رات سے لگ رہا تھا کہ عفت کسی پریشانی میں ہے، مگر رات پوچھنا مناسب نہیں لگا۔ چچی کی خاموشی ان کے بہتے آنسوؤں نے توڑ دی۔ آپا کاشف کی ٹال مٹول پر مجھے تشویش ہوئی۔ آخر اسے چھٹی کیوں نہیں مل رہی؟ یہاں کارڈ تقسیم ہو چکے، ساری برادری میں اعلان ہو چکا ہے۔ بچی کا نکاح عید کے بعد ہے۔ میں نے بھیا اور بھابھی سے کئی بار بات کی، وہ بھی فکر مند ہے کاشف کے رویے سے۔ رات اسے فون کیا تو اس نے ہمیں بلایا اور وہاں جا کر وہ
अचानक रोने लगीं। अल्फाज अदा न हो सके। अम्मी ने उठकर इन्हें हौसला दिया और सीने से लगा लिया। अनहोनी का एहसास इन्हें रात ही हो गया था। काशिफ ने वहाँ शादी कर ली है और कहता है कि अगर आप लोग चाहें तो मैं ये शादी कर लूँगा, लेकिन मीरब पाकिस्तान में ही रहेगी क्योंकि उसकी पहली बीवी इजाज़त नहीं दे रही। मेरी बच्ची के तो नसीब ही फूट गए। अब जब सिर्फ हफ्ता भर रह गया है, काशिफ ने ये इत्तला दी है। क्या बनेगा आपा मेरी बच्ची का? ख़ानदान बिरादरी में हज़ारों बातें होंगी, मर्दों को क्या फ़र्क पड़ता है। मेरी मीरब। वो अपने आंसू ना रोक सकीं और देवरानी को खुद से लगा लिया। कैसे बात करूं आपा? मीरब को कैसे बताऊं कि हारून ने क्या सोचा? सोचने की बात क्या है। हम अपनी बच्ची को उम्र भर के लिए सूली पर नहीं लटका सकते। हम रात को ही इनकार कर आए हैं, मगर अब ख़ानदान और बिरादरी को क्या जवाब दें। वो तो रात से ही परेशान है, बीपी बहुत हाई है और बच्चियों को बताने की हिम्मत नहीं हो रही। हारून कहाँ है? लेटे हुए थे, घर में ही हैं। रोज़ा है ना? जी। मैंने इन्हें उठाया नहीं था, उनका बीपी बहुत हाई है, उन्होंने आंसू साफ करते हुए कहा। मेडिसिन तो दे दी है, मगर ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ा और डॉक्टर के पास जाने को मान नहीं रहे। तुम बहुत हिम्मत से काम ले रही हो इफ़त। अल्लाह करम करने वाला है, हर काम में उसकी कोई हिकमत होती है। उन्होंने देवरानी को तसल्ली दी। मैं अशर से कहती हूँ, वो खुद ले जाएगा, अपना खून वगैरह भी टेस्ट करवा लेंगे। उन्होंने अशर को जगाया और चाचू की तबीयत बताकर फौरी हस्पताल ले जाने को कहा। अशर फ़ौरन इन्हें ले गया। इनका बीपी बहुत ज़्यादा हाई था। बमुश्किल शाम तक कंट्रोल हुआ। डॉक्टर्स ने एडमिट कर लिया। अशर उनके पास ही रहा। रात गए जब हालत कुछ संभली तो अशर को भी तसल्ली हुई। बेहतर होगा कि आप इन्हें सुबह तक अस्पताल ही रहने दें, लेकिन अगर आप ले जाना चाहते हैं तो भी कोई हर्ज नहीं। वैसे अब तबीयत बेहतर है, मगर जहनी दबाव से बचाना ज़रूरी है। वो चाचू को उनकी ज़िद पर घर ले आया, मगर उसे ये समझ नहीं आ रही थी कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि उनकी तबीयत इतनी बिगड़ गई। चाचू तो दवा और इंजेक्शन के असर से पुरसकून हो चुके थे, मगर अशर बहुत ज़्यादा अपसेट था। चची का उतरा हुआ चेहरा भी उसकी निगाहों में खटक रहा था। क्या कोई बात हुई है? वो घर आकर भी सुकून ना पा सका। आखिरकार अम्मी से पूछ बैठा, जो खुद भी जाने किन सोचों में गुम थीं। चौंक उठीं। कैसी बात? उन्होंने उल्टा सवाल कर दिया। चाचू की तबीयत अचानक ख़राब हो गई। शाम तक तो बिल्कुल ठीक थे, खुश भी थे, फिर यकायक बीपी इतना बढ़ गया। डॉक्टर्स ने भी मुझे ढके छुपे लफ्ज़ों में यही कहा कि इन्हें कोई जहनी दबाव है। वो अम्मी को देख रहा था। उनके चेहरे के तासरात बदल रहे थे। उसके खामोश होते ही उनकी आंखें नम हो गईं। अशर, इंसान हर मुश्किल हर मुसीबत बर्दाश्त कर लेता है, ज़िंदगी भर मेहनत करके भी नहीं थकता, मगर औलाद का दुख इंसान को तोड़ देता है। लड़कियां अल्लाह की रहमत होती हैं, मगर उनके नसीबों से हर इंसान डरता है। हारून को भी बेटी के दुख ने तोड़ कर रख दिया है। वो खामोशी से बहते आंसू साफ करते हुए बोली थी। अशर कुछ ना समझ पाया। मीरब के इतने दूर जाने पर सभी दुखी थे, मगर इस फ़र्ज़ की अदायगी को लेकर चाचू मुतमईन नज़र आते थे। कुछ दिन ही रह गए हैं शादी में, कार्ड तकसीम हो चुके हैं, सब कुछ हो गया, और अब काशिफ आकर बताता है कि वो पहले ही शादी कर चुका है। क्या? कहता है कि वो मीरब से निकाह करने को तैयार है, मगर साथ नहीं रख सकता। वो यहीं रहेगी, उसकी पहली बीवी है। चाचू को चाहिए साफ इनकार कर देते। क्या कमी है मीरब में? वो काशिफ की दूसरी बीवी क्यों बने? चाची ने मना क्यों नहीं किया? वो यकदम भड़क उठा। मना कर आए हैं अशर? मैं तो आगे आने वाले हालात से खौफजदा हूँ। बिरादरी को कैसे कायल करेंगे? तुम्हें अपने माशरे का इल्म है ना, मर्द की हर खता माफ़ और लड़की गुनाहगार ना भी हो इल्ज़ाम की जद में आ जाती है। ज़रूरी तो नहीं कि सब यकीन कर लें। जो भीड़ में छुपे दुश्मन है कब निकल आए कुछ नहीं पता। बच्ची पर तो उम्र भर का दाग लग गया। अम्मी, कैसी बातें कर रही हैं आप सबको तो शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह पाक का कि मीरब अपने घर में ही है। सच्चाई पहले सामने आ गई। अगर निकाह के बाद पता चलता तो सारी ज़िंदगी रोग लग जाता। आप तो
चाचू चची को हौसला देने के बजाय मायूसी की बातें कर रही हैं। अशर, तेरी हर बात से मैं मुत्तफिक हूँ, मगर जो हम देख रहे हैं वो तुझे दिखाई नहीं दे रहा। वो कुछ और कहना चाहता था मगर चुप हो गया। फिलहाल शायद अम्मी को कुछ भी समझा ना पाता। उसने इरादा कर लिया कि सुबह खुद चाचू चाची से बात करेगा। इस ख्याल से वो कुछ मुतमईन हुआ। मुझे अम्मी ने रात बताया था वो चाचू के पास बैठा था। वो इन दिनों बिल्कुल टूट चुके थे। बात दुख की ज़रूर है, मगर ये भी अल्लाह पाक का करम है कि निकाह से पहले ही सब कुछ सामने आ गया। आप इतना परेशान क्यों हो रहे हैं? सद शुक्र अदा करें कि मीरब अपने घर में है। तुम ठीक कहते हो, शायद रब ने कोई बेहतरी रखी हो। वो मज़ीद कुछ ना बोल सके। रब की हिकमत पर यकीन था, मगर बेटी के बाप थे, कमज़ोर पड़ गए। यकीनन वो बेहतरीन अता करने वाला है चाचू। ये मीरब की किस्मत का इम्तिहान है, नाकामी नहीं। खुदारा, आप लोग बार बार ये मत कहें कि उसके नसीब ख़राब है। ये रब की रज़ा है। अशर, आज 28वां रोज़ा है। ईद के फ़ौरन बाद मेहमान आना शुरू हो जाएंगे। क्या बताएंगे लोगों को, कैसे समझाएंगे? मुझ में तो हिम्मत नहीं कि सबको ये सच्चाई बता सकूं। बहुत बुरा किया भैया भाभी ने मेरे साथ। मेरी ही बेटी मिली थी इन्हें। कैसे ला इल्म हो सकते हैं वो कि उनके बेटे ने शादी कर रखी है। हमें धोखा देते रहे, झूठ बोलते रहे, और मैं अपने भाई पर आंख बंद करके यकीन करती रही। काश एक बार भी काशिफ के बारे में जानने की कोशिश की होती कि वो 3 साल से क्यों नहीं आया। बेटी के बेहतर मुस्तकबिल के लालच में सब नज़रअंदाज करती रही। अपने जिगर के टुकड़े को हज़ारों मील दूर भेजने पर रजामंद हो गई। सब मेरी वजह से हुआ है। मैं हूँ कसूरवार इस बच्ची की। चची हिचकियों के साथ रो रही थी, मगर चाचू ने इन्हें संभालने की कोशिश की, जो शायद कामयाब ना रहे। मीरब के चेहरे पर सुकूत था, गहरा सुकूत। मैंने इसे कतई रद्द-ए-अमल देते नहीं देखा था। वो मामूल के मुताबिक ही थी, बल्कि घर में वही थी जो सबसे ज़्यादा बाहिम्मत दिखाई दे रही थी। अम्मी ने आयशा आपी को फ़ोन किया, और वो भी रात तक पहुंच गईं। कहाँ तो ईद और शादी की खुशियाँ, और कहाँ अब यकायक मातम छा गया था। कल आखिरी रोज़ा है तो अम्मी जाने किन सोचों में घिरी हुई थीं। चाचू चची कितने खुश थे, कितने दिल से सारी तैयारियां कर रहे थे। सबसे उनकी मोहब्बत जुड़ी हुई थी। आयशा तो महीने भर पहले ही गई थी। कितनी ज़ोरों पर तैयारियां हो रही थीं। चची के साथ आधे काम भी अपने हाथों से करवा कर गई थी। कितना बेबस है इंसान, सोचता कुछ है और हो कुछ और जाता है। अम्मी के तो आंसू ही नहीं रुक रहे थे। इन्हें मीरब अपनी औलाद से ज़्यादा अजीज़ थी। वो तो उसकी मुतवक्को जुदाई पर निढाल थी। और अब खाला, ये ठीक है, सब तकदीर के खेल है। जो कुछ हुआ इसमें किसी का दोष नहीं। अफसोस है कि काशिफ को यही बात पहले सोचनी चाहिए थी। कम अज़ कम तारीख तय होने से पहले बता देता तो शायद हारून चाचू को इतना गहरा सदमा ना लगता। और अब जबकि कल से मेहमान आना शुरू हो जाएंगे, वो अब तक किसी को भी हकीकत नहीं बता पा रहे। मुझे लगता है इस सूरत हाल को अब भी हम संभाल सकते हैं। रईस काफ़ी देर से खामोश बैठा सोच रहा था। उसे एक ही हल सूझ रहा था, मगर वो सिर्फ अपनी सोच का इजहार कर सकता था, किसी को मजबूर नहीं कर सकता था। जो कातिबे तकदीर ने लिखा है वही हमें मिलता है खाला जान। मीरब के नसीब में काशिफ था ही नहीं, वरना शायद हमें निकाह से पहले ही इल्म ना हो जाता। जो इतने अरसे से दिखाई नहीं दे रहा था, अब भी तो सब कुछ छुपा सकता था ना। लेकिन अल्लाह की रज़ा शामिल थी। यह सब ऐसे ही होना था। सिर्फ ख़ानदान बिरादरी की बातों के खौफ की वजह से बच्ची की ज़िंदगी को जहन्नुम नहीं बनाया जा सकता था। जो हुआ सो हुआ। अल्लाह पाक ने आपको भी मौका दिया है, शायद आपकी दुआएं मुस्तजाब हो जाएं। बेशक वही हर फैसला करने वाला है। यकीनन आपने हरगिज़ नहीं चाहा होगा कि मीरब या चाचू को यूं दुख हो, लेकिन हर स्याह रात के बाद रोशन सवेरा ज़रूर निकलता है। तारीख जो तय है वही रहे। काशिफ ना सही, आप अपने अशर के लिए भी तो बरसों से ये ख्वाहिश दिल में दबाए बैठी थी। अब वक्त है कि आप चाचू चची को ना सिर्फ इस सदमे से बाहर निकालें, बल्कि घर में जो ये सोगवार फ़िज़ा है उसे फिर से शहनाइयों में बदल दें। काफ़ी लंबी तमहीद बांधी थी रईस ने, मगर बात जो की वो अम्मी पर रोशनी के दर वाह कर गई।
وہ اتنے دن سے نڈھال تھیں، بچی کے دکھ کو لے کر ان کی سوچ یہاں تک کیوں نہیں آئی؟ شاید اشر کی وجہ سے، کیونکہ وہ بھی نہیں مانے گا۔ اللہ تمہیں دراز عمر عطا کرے بچے۔ بات تو تمہاری بہت اچھی ہے، مگر اشر، امی اب اشر سے آپ کو خود بات کرنی ہے۔ جو خواہش برسوں سے دل میں دبائے بیٹھی تھیں وہ شاید یوں ہی پوری ہو جائے۔ اللہ پاک نے ہمیں رستہ دکھایا ہے۔ عائشہ نے بھی زبان کھولی۔ وہ شش و پنج میں تھیں۔ اشر اپنی مرضی کا مالک تھا، وہ اسے ہرگز مجبور نہیں کر سکتی تھیں، مگر اس وقت وہ خود اپنے چاچو کی حالت کو لے کر بہت اپسیٹ تھا۔ ان کی میڈیسن وغیرہ وہ خود دے رہا تھا۔ ابھی وہ انہیں دوائی دینے ہی گیا تھا، جب لوٹا تو ان کوششوں کے باوجود گھر میں خاموشی تھی۔ یہ سکوت، یہ خاموشی دونوں طرف تھی، اور یہی سب کچھ کہہ رہی تھی، کاش میں سب کچھ پہلے کی طرح کر سکتا۔ عائشہ آپی نے کہا، دونوں گھروں میں جو جمود، جو سوگواریت ہے، اس سے میرا دم گھٹنے لگا ہے۔ وہ آپی کے برابر بیٹھا ہوا بے حد اداس تھا۔ میں نے امی کی طرف دیکھا، جن کے چہرے پر امید کی کرن بھی تھی اور مایوسی کے سائے بھی، کیونکہ اشر سے زبردستی بات منوانے کے حق میں وہ بھی نہ تھیں۔ وہ شاید بولنے کے لیے لفظ تلاش کر رہی تھیں، یا شاید خود کو بات کرنے کا حوصلہ۔ اشر، اگر تم چاہو تو یہ جمود، یہ سناٹا پھر سے شہنائیوں میں ڈھل سکتا ہے۔ کاشف جتنا ظرف رکھتا تھا اس نے وہ کیا۔ اگر وہ چاہتا تو اپنی پھپھو کا خیال کر کے پہلے ہی انکار کر سکتا تھا، مگر اس نے ایسا نہیں کیا، بلکہ اس کے باعث اس کی پھپھو صدمے سے دوچار ہے۔ مگر تم اپنے چاچو چچی کو اس دکھ، اس مشکل سے نکال سکتے ہو۔ امی کا انتظار کر کے رئیس کو خود بولنا پڑا، ہاں اشر، ہمارے گھروں کی یہ مشکل کا حل صرف تیرے اقرار پر ہے بچے۔ تیرے چاچو کو یہی دکھ ہے نا کہ انہوں نے ساری تیاریاں کر لیں، مہمان آنا شروع ہو گئے تو وہ کیا جواب دیں گے، کیا کہیں گے۔ امی کو بھی حوصلہ ہوا، اشر، اگر اس وقت ہم اپنوں کا احساس نہیں کریں گے تو اپنے ہونے کا کیا فائدہ؟ کیا پتہ رب نے ہمارے دلوں میں یہ خواہش ڈال دی ہو۔ اگر تم راضی ہو تو ہم اس تاریخ پر نکاح کر دیتے ہیں، تمہارا اور میرب کا۔ بچے، اللہ پاک کی یہی رضا تھی۔ تبھی تو شادی سے صرف 6 دن پہلے کاشف نے زباں کھولی۔ بچے، کاشف کے نصیب میں میرب نہیں تھی، تبھی یہ ہوا، کیونکہ رب نے شاید اسے تیرے نصیب میں لکھ دیا تھا۔ وہ جو سر جھکائے سن رہا تھا، امی کی آخری بات پر بولا، امی آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ امی نے کتنی شدت سے دعائیں کی، ہمارے تو گھر کی در و دیوار بھی شاید یہی دعا کرتے تھے کہ میرب ہمیشہ ہی گھر میں رہے۔ اب فیصلہ میرے ہاتھ میں ہے، میں مجبور نہیں کیا جا سکتا، مگر حالات کو سدھارنے کا بس یہی طریقہ ہے۔ ہم نے ابا جی کو بہت پہلے کھو دیا تھا اشر، یہ چاچو ہی تھے جنہوں نے سرد و گرم رویوں اور لوگوں کی نظروں سے ہمیں بچا کر رکھا، اور آج ان کی حالت دیکھ کر میرا دل ڈوب گیا۔ اللہ پاک چاچو کا سایہ ہمارے سروں پر تا قیامت قائم رکھے، انہیں صحت دے۔ محبت تو وہ بھی کرتے تھے چاچو چچی سے، مگر آپی ان سے زیادہ اٹیچ تھیں۔ وہ رو پڑی، آپی آپ لوگوں کو لگتا ہے اب بھی میرے اقرار کی گنجائش ہے؟ جو فیصلہ خود رب نے کر دیا ہے، میری کیا بساط، شادی مقررہ تاریخ پر ہی ہوگی، اور اسی طرح دھوم دھام سے ہوگی جیسے چاچو کی خواہش تھی۔ آپ لوگ جا کر ان سے بات کر لیں۔ شاید کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ اشر فاروق یہ جواب دے گا، جسے بچپن سے ہی میرب ہارون سے بیر تھا، مگر انہیں تو کیا، اسے بھی علم نہ ہو سکا کہ یہ بیر کب پیار میں بدل گیا۔ ایسے ہی تو کہتے ہیں کہ تاک راتوں میں مانگی دعائیں رد نہیں ہوتی۔ اس نے تمام تاک راتوں میں جاگ کر میرب کی خوشیاں مانگی تھیں۔ یہ علم نہ تھا کہ میرب کی خوشی کیا ہے، آج پتہ چل گیا تھا۔ اس کے چہرے پر آسودہ سی مسکراہٹ تھی، جبکہ باقی گھر والے یوں بھاگے تھے چاچو کے گھر جیسے ابھی نکاح کر لائیں گے۔ اس کا اقرار تو جیسے جادو کی چھڑی تھا، کاش یہ سب پہلے ہو جاتا تو وہ اتنے دن سب کو تکلیف میں نہ رکھتا۔ آج چاند رات تھی، مگر چاند رات سے زیادہ گھر میں بریانی کا شور مچا ہوا تھا۔ آپی صبح سے میرب اور رحاب کے ساتھ بازار نکلی ہوئی تھیں۔
तो इफ्तारी से 20 मिनट पहले लौटी और रोज़ा इफ्तार करते ही दोबारा जाने की तैयारी करने लगी। अभी भी कुछ बाकी रह गया है? सुबह से तो तुम गई हुई हो। हाँ, तुम तो घर बैठे बातें बना रहे हो ना। एक दिन में बिरयानी बनाना कोई आसान काम है? वो शुरू हुई। हर चीज़ रेडीमेड लेनी है तो अच्छी तरह देखभाल कर लेना। ईद के बाद तो बाज़ार हफ्ते बाद खुलेंगे। अब वो दौर नहीं रहा आपी, अब तो बाज़ार फ़ौरन खुल जाते हैं। तुम खामखा टेंशन ले रही हो। रूहान को भी देख लेना, वो अपनी नानी अम्मी के पास खुश है, फिक्र ना करो। चलो आपी। रिहाब भी तैयार खड़ी थी। चांद रात थी, जाहिर है हर तरफ गहमा गहमी थी। मनचले लड़कों ने पटाखों से मोहल्ला सर पर उठा रखा था। आसमान पर रंग बिरंगी रोशनियां बिखरी हुई थीं। वो भी इंजॉय करने छत पर आ गया था, मगर चाचू की छत पर एक साया सा देखकर चौंक गया। दीवार के पास जाकर देखा तो मोहतरमा मीरब हारून तशरीफ फरमा थी। उसने शायद मगरिब की नमाज भी नहीं अदा की थी और अब तक जाए नमाज पर बैठी दुआएं मांग रही थी। अशर हस्बे आदत दीवार पर चढ़कर बैठ गया और पसे दीवार से उसे देखने लगा। अब ऐसा भी क्या मांग रही हो तुम कि दुआई ख़त्म नहीं हो रही? उसकी आवाज़ पर वो बुरी तरह चौंकी। चेहरे पर फैले आंसू दुपट्टे से साफ किए और जाए नमाज तह करके तख्त पर रख दी। वो तो इतना करीम रब है अशर फारूक कि बिन मांगे नमाज देता है। बस इतनी नौबत ना आए, यही शुक्र अदा करती हूँ कि उसने मुझसे ढंग का बंदा तुम्हें बिन मांगे दे दिया। अशर ने फ़ौरन बात काट दी। ढंग का बंदा? ये तुम्हारी खाम ख्याली है। नेवी में जाकर भी तुम पर ज़रा बराबर फ़र्क नहीं पड़ा। वैसे ही सड़ियल हो। कितने दिन से वो इस लबो लहजे को तरसा हुआ था। उसने तो मीरब से उसका मिजाज तक छीन लिया था। इतनी शिद्दत से मुझे चाहती थी मीरब तुम कि अल्लाह पाक ने तुम्हारी दुआ मुस्तजाब कर दी। कितनी संजीदगी से उसे निगाहों में समोकर कहा, जाग जाओ अशर फारूक। उसने हाथ लहराया तो वो मुस्कुरा दिया। आगे ही ने मुझ पर सारे दर पा कर दिए हैं मीरब। मुझे पता है जो तुम्हारे दिल में है तुम्हारी आंखों में साफ नज़र आता है। तुम तो अपनी आंखों से भी वो तमन्ना छुपा नहीं सकी। मैं ही अकल का अंधा था जो समझ ना सका, और जब समझ आया तो तुम्हें हज़ारों मील दूर पाया। फिर मैंने अपने रब से तुम्हारी बेनियाजी में सुकून मांगा और देख लो तुम्हारी सारी खुशियाँ मुझसे वाबस्ता हो गई। रब ने ही ये सब किया। अशर, बचपन से ही अल्लाह पाक ने तुम्हारा ख्याल मेरे दिल में ऐसा डाला कि मैं निकाल ही ना सकी। फिर बड़ी अम्मी की मोहब्बत, उनका मान, मुझे लगा शायद तुम भी मुझे चाहने लगे हो। मगर जब यकीन हुआ कि तुम वाकई मेरे वजूद से नफ़रत करते हो तो मैं पीछे हट गई। जब मम्मा ने काशिफ के लिए पूछा तो मेरे पास कोई उम्मीद ना थी, बस दुआएं थी। मैंने अम्मी को रजामंदी दे दी। अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरी दुआओं के तुफैल ही उसने तुम्हारे दिल में मेरा ख्याल डाला। तुम हमेशा ही मेरी ज़ात से जुड़ी रही हो मीरब। मैं लाख बुरा भला कहता इनकार करता रहा, मगर हकीकत यही है कि बचपन, लड़कपन और अब तक की हर याद में तुम शामिल हो। जब घर से दूर गया तो माँ की याद आई और माँ के साथ तुम भी याद आई। फिर भला तुम्हें मेरे घर से कौन अलग कर सकता था? सच ही तो कह रहे थे रईस भाई, तुम काशिफ का नसीब कभी थी ही नहीं। मैं तो तुम्हारा नसीब थी, फिर कहीं और कैसे जाती? वो जो करता है हमारे भले के लिए करता है। मेरा ईमान है वो बंदों की दुआ रद्द नहीं करता। हर चांद रात को मैं तुमसे लड़ती हूँ कि तुम मेरे लिए कुछ नहीं लाते, और मुझे यकीन है इस बार भी कुछ नहीं लाए होगे। वो अपनी पुरानी हालत में आ गई। अशर ने माथा पीट लिया और अगले ही लम्हे कुछ याद आ गया। अरे वाह, पूरे का पूरा बंदा तुम्हें सौंप दिया और तुम अभी भी नाशुक्री कर रही हो। कदर करो मेरी, कितने कंजूस हो तुम, उसने चिढ़कर कहा और वो बेइज्जती सह ना सका। 2 मिनट रुको, हिलना मत, उसे ताकीद करता वो नीचे भागा और जब लौटा तो हाथ खाली ना थे। तुम हर चांद रात को इन रंग बिरंगी चूड़ियों के लिए ही मर रही होती हो ना, इसीलिए आज पहले ही ले आया था ताकि ताने ना सुनने पड़े। अशर ने ढेरों चूड़ियों का बंडल उसके हाथों में थमाया। वो मुस्कुरा दी। हर चांद रात वो उसके पीछे पड़ जाती थी। चूड़ियाँ दिला दो, मेहंदी दिला दो, और वो एक कान से सुनकर दूसरे से निकाल देता था। तुम्हारा हिसाब किताब लगता है आज ही पूरा कर दिया है, मगर तुम अभी भी कुछ भूल गए हो। नहीं भूला? शॉपिंग बैग खोलकर देख लो,
وہ یقین سے بولا۔ میرب نے دیکھا واقعی کون مہندی بھی موجود تھی۔ تھینک یو اشر۔ کیا کریں میڈم، اب تو زندگی بھر برداشت کرنا ہے، سوچا ابھی سے آغاز کر دوں۔ اب خوش ہو نا؟ اس نے دوپٹے کے ہالے میں لپٹے جگمگاتے چہرے کو دل میں اتار لیا۔ بہت خوش ہوں، یہ پہلی چاند رات ہے جس پر میں واقعی خوش ہوں۔ انشاءاللہ اب ہر آنے والی چاند رات اور عید ہماری یوں ہی خوشیوں سے بھری ہوگی۔ اس نے یقین سے میرب کا مسکراتا چہرہ ہاتھ میں تھام کر کہا۔ میرب نے بھی دل کی تمام صداقتوں سے آمین اور انشاءاللہ کہا۔